प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इक़दाम कर सकती है? शायख उस्मानी साहब, मामला एक तरह से ये भी है कि कोर्ट को निज़ाम के और आइन के अंदर रह के काम करना है, और जो असॉल्ट आ रहा है, जो हमला आ रहा है, वो मावराए निज़ाम है। कोर्ट को प्रोसीजर का और आइन का एहतराम करना है। जो हमला आवर है वो किसी चीज़ का एहतराम नहीं कर रहा। दुनियाए कानून के अंदर और दूसरे ममालिक से ऐसी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशंस में कोई मिसालें हमें मिलती हैं दैट यू कैन कोर्ट किस तरह टैकल करें? देखिए, ये कोर्ट्स जो होती हैं ना, ये तो सिविलाइज्ड मुल्कों के लिए होती हैं, वरना तो जो ट्रेडिशनल मेथड डिस्प्यूट्स का रेजोल्यूशन का, वो तो यही होता है ना कि आप जो आपके खिलाफ हो उसको आप मार दें या उसको कुछ कर दें। लेकिन ये कोर्ट का सिस्टम तो डिवाइड होता है सिविलाइज नेशंस के लिए, और लोग कोर्ट की बात मानते हैं। मैं आपको मिसाल बताऊं, जब ये जॉर्ज बुश और अल गोर का इलेक्शन हो रहा था, तो सुप्रीम कोर्ट के पास जब गया मामला, तो सरासर जो अल गोर तो जीत रहे थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया कि जॉर्ज बुश जीत गए। अल गोर ने एक लफ्ज नहीं बोला, दे एक्सेप्टेड दैट इमीडिएटली। तो सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी होती है थ्रू एक्सेप्टेंस, और अगर एक्सेप्टेंस नहीं हो तो सुप्रीम कोर्ट के पास, जैसे मैंने आपसे कहा, कोई पावर नहीं है। लेकिन एक चीज मैं इसमें आपको अर्ज कर दूं, देखिए हमारी सुप्रीम कोर्ट जो थी, ये जो लॉयर्स मूवमेंट से पहले जो पहले हम देखते आए सुप्रीम कोर्ट को, वो तो एक किस्म की जो एग्जेक्टिव थी उसके पॉकेट में थी। कभी किसी को ख्याल भी नहीं आया कि एक ये ऐसा अदारा है जो कि उनके सामने खड़ा हो जाएगा। और मसलन आपको याद है, मुझे याद है, आपको शायद याद हो या ना हो, बेनज़ीर साहबा ने एक दफ़ा फरमाया, मैं चाहती हूँ कि मैं जहांगीर बदर को चीफ जस्टिस बना दूँ। आपको पता याद नहीं? मुझे बिल्कुल याद है। तो वो यानी वो चाहती है कि अपना कोई बंदा, जिससे अपना प्रेसिडेंट बना दो, अपना ये बना दो, अपना बंदा एक चीफ जस्टिस भी बना दो। तो मकसद ये होता है कि चीफ जो जुडिशरी उनके कंट्रोल में रहे। लेकिन कुछ ऐसी बात हुई ये लॉयर्स मूवमेंट, और जो हमारे चीफ जस्टिस साहब ने जिस तरह से इनकार किया मुशर्रफ साहब के सामने, एक नई चीज मंजर आम पे आ गई, यानी एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी, स्ट्रॉन्ग, इंडिपेंडेंट एंड ऑनेस्ट जुडिशरी। अब ये एक बहुत बड़ी चीज थी। लेकिन इसमें एक चीज मैं ये कहूंगा कि हमारे जो कोर्ट से कमी हो गई, वो ये कि अगर वो एक सिस्टम, हमारा जुडिशियल सिस्टम में इम्प्रूवमेंट करते, यानी जो लोगों के जो केसेस हैं वो इतने सालों साल चलते हैं और जस्टिस उनको मिलता नहीं है, तो अगर वो सिस्टम भी चेंज कर देते, मसलन एक सिविल लॉ सिस्टम लेके आते, तो उस सूरत में आप देखते कि जो पब्लिक उनकी ज्यादा सपोर्ट करती। ठीक। लेकिन अब ये देख रहे हैं कि पब्लिक जो है उसकी इतनी सपोर्ट नहीं है जितनी की होनी चाहिए थी। तो अगर कोर्ट को अपनी मॉरल अथॉरिटी बरकरार करनी है कि पब्लिक उनके साथ खड़ी होगी, तो उनको कुछ जुडिशियल सिस्टम के मुतालिक भी करना पड़ेगा। अच्छा, मैं रिजवी साहब आपके पास आता हूँ। ये जो मौजूदा केस है और उसी एक्सटेंशन जो आर्गूमेंट की जो उस्मानी साहब जो कर रहे हैं, और मंसूर साहब के पास भी जाऊँगा यही सवाल लेके। अगर रियाज ठेकेदार का अगर आप केस देखें, उसने पहले तो एक विस्परिंग कैंपेन शुरू की, और उस कैंपेन के ज़रिए उसने सहाफ़ियों को बुलाया, बाज़ को उसने ये अपने नाम नहाद दस्तावेज़ात दिखाई, फिर उन्होंने आके रिपोर्ट किया मजबूत दस्तावेज़ात हैं। फिर उसके बाद कोर्ट ने नोटिस लिया, फिर नोटिस लेने के बाद वो आया, आने के बाद उसने कोर्ट में जाने से पहले रिलीज़ कर दिए डॉक्यूमेंट्स चैनल्स को, चैनल्स उनको चलाते रहे, फिर उसने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर उसने जाके इंटरव्यू दे दिया, और वो मज़ीद इंटरव्यूज़ की तैयारी कर रहा था। ये तो अगर ये 23 मिनट का, अल्लाह भला करे जिसने ये रिलीज़ किया है, अगर ये रिलीज़ नहीं होता तो कंटेम्प्ट तो तसलसल में चले जा रही थी। क्या सुप्रीम कोर्ट को बहुत पहले गिलोटिन नहीं ड्रॉप करनी चाहिए थी कि इनफ इज़ इनफ, ये आप क्या कर रहे हैं? खामोशी थी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। देखिए, एक बात की मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा, फरवरी 2007, आपको याद है तलत साहब की उस जमाने में भी नईम बुखारी साहब का लेटर किस तरह से गश्त कर रहा था ईमेल्स पर। जी जी बिल्कुल, और बिल्कुल। एक फीडबैक लिया जा रहा था, और फिर 9 मार्च 2007 को बम ब्लास्ट हुआ रेफरेंस की सूरत में और उसके रिमूवल की सूरत में। वही कैंपेन, वही साजिश अब भी हो रही थी कि 1 महीने से ये खबर आ रही थी कि जी काम हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है। मैं समझता हूँ कि पूरा एपिसोड आप देख लें, आफ्टर रेस्टोरेशन ऑफ चीफ जस्टिस,
اس کے بعد سے میں سمجھتا ہوں کہ جتنا سپریم کورٹ نے موجودہ حکومت کو ڈسپائٹ دیئر آل جو چاہ رہے تھے اس جوڈیشری کے خلاف، پھر بھی بہت اکوموڈیٹ کیا ہے۔ میں ایک بات بار بار کہتا ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا 18th امینڈمنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے چیلنج کی تھی، میں ریپرزنٹ کر رہا تھا سپریم کورٹ بار کو، 4 مہینے وہ کیس چلا۔ اس کے باوجود میں اس ڈیسیشن سے ایگری نہیں کرتا ہوں سپریم کورٹ کے، انہوں نے پھر بھی ایک انڈلجنس شو کیا اور حاکم خان کیس کو فالو کرتے ہوئے پھر 18th امینڈمنٹ کی اس چند جو شکس تھی ریگارڈنگ اپوائنٹمنٹ آف ججز ریفر کر دیا پارلیمنٹ کو، پارلیمنٹ نے دوبارہ 19th امینڈمنٹ میں ان کو منہ پہ مار دیا۔ میں سمجھتا ہوں آپ سارا رول دیکھیں گے آفٹر ریسٹوریشن آف چیف جسٹس، بہت اکوموڈیٹ کیا ہے سپریم کورٹ نے موجودہ گورنمنٹ کو۔ سندھ ہائی کورٹ بار کے 14 رکنی بینچ نے جو ہے اس موجودہ الیکشن کو جو ڈکٹیٹر کے تحت ہوا تھا، جس میں 2/3 بوگس ووٹس تھے لسٹ پہ، اس کو بھی لیجیٹیمائز کیا ہے۔ وہ جو آرڈیننسز ایکسپائر ہوئے تھے ان کو الائیو کر کے اکاموڈیشن بہت کر لی، لیکن ابھی بھی وہ کنٹینیو کرتی، میں گزارش یہ کر رہا ہوں آپ سے، وہی کنٹینیو کرتی اگر یہ کلپس سامنے نہ آتے۔ کورٹ کو جو دھچکا لگا، لیکن اس سے پہلے بہت کنٹیمپٹ ہو چکی تھی، تو میں آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ ٹالرنس لیول کیا ہے۔ بٹ لیٹ می جسٹ ٹیک the same question to منصور صاحب کہ مسلسل ایک فیڈ بیک لینے کا عمل تھا، ایک مسلسل کنٹیمپٹ ہو رہی تھی، انفولڈنگ کنٹیمپٹ تھی، اگریسو کنٹیمپٹ تھی۔ لوگوں کا خیال ہے کہ اگر یہ کلپس سامنے نہ آتے تو ریاض ٹھیکیدار 6 اور انٹرویو کر دیتا اور پھر جا کے کورٹ اس کا نوٹس لیتی۔ بالکل دیکھیے بات یہ ہے کہ کنٹیمپٹس کا جو ایشو ہے وہ ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے جتنا انٹیلیجنس شو کیا ہے اور جتنی چیزیں کو ٹالریٹ کیا ہے، وچ از میں تو مستقل کہہ رہا تھا اور بار بار یہ کہا ہے کہ جہاں تک جب تک کہ سپریم کورٹ اپنی اتھارٹی کو ایکسرسائز نہیں کرے گی، کنٹیمپٹ کو پش نہیں کرے گی، ہم نہیں دیکھ سکیں گے کہ یہ معاملے ٹھیک ہو رہے ہیں۔ اب آپ جو اس بات کی بات کر رہے ہیں وہ وجہ یہی ہے کہ چونکہ سپریم کورٹ نے کبھی بھی اتنی انٹیلیجنس شو کرتے رہے تھرو آؤٹ، اور وہ سمجھتے تھے کہ دس انٹیلیجنس از اے ویکنس آف دا سپریم کورٹ۔ مائی کنٹینشن آلویز ہیز بین کہ یہ ویکنس نہیں تھی، اور اس ویکنس کی وجہ سے جو سوچ رہے تھے یہ اس کی وجہ سے اسی حد تک آگے بڑھی ہے بات۔ میں سمجھتا ہوں کہ جتنی باتیں ہوئی ہیں اور جیسے بات چل رہی ہے اس میں بہت کلیئر ویو ہونا چاہیے تھا کہ کسی نہ کسی کو پنش کریں، آگے چلیں اور آگے چلنے کے بعد اپنی اتھارٹی کو انفورس کریں۔ یہ جو جس طرح سے ملک ریاض کا جو ایشو ہوا ہے، یہ ملک ریاض کا ایشو از ون آف دی موسٹ سیڈ تھنگ دیٹ آئی ہیو سین کہ جا کے میڈیا کے اوپر جا کے اس طرح سے باتیں کی جائیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ دس شوڈ بی الاؤڈ، سیریس ایکشن شوڈ بی ٹیکن اگینسٹ دس، اور اس کے اندر بہت سیریسلی اس کو فالو اپ کرنا چاہیے ان کو۔